कर लेता हूँ। पहले मतलब एक शेर मैंने हर जा तुझे ढूंढा था, मैंने हर जा तुझे ढूंढा था परेशान होकर। अच्छा, मैंने हर जा तुझे ढूंढा था परेशान होकर, खुद में मौजूद है तू खुद दे लगे। उम्मी उनका है लखब देते हैं आलम को सबक, उम्मी उनका है लखब देते हैं आलम को सबक, मेरे सरकार जहां नातिक़ हाँ एक मतलब शेर, मुझे सच कहने की आदत है, वाह, मुझे सच कहने की आदत है, सच कह दूं, कह दीजिए। सच कह दूं तुमसे मोहब्बत है, मुझे सच कहने की आदत है, सच कह दूं तुमसे मोहब्बत है, और तेरा चेहरा वजह सुकून मेरा, तेरा चेहरा वजह सुकून मेरा, तुझे देखना मेरी इबादत है, और माँ तेरी ऐसी अजमत है, तेरे कदम तले नहीं वो मईद साहब के लिए और फयाज हजरत के लिए जो कन्वर्सेशन हो रहा है उसी पर दो शेर के तीन शेर कहता हूँ। ज़बान पर हिंदुस्तान की बेटी है दुनिया की शान, बेटी हिंदुस्तान, हिंदुस्तान की बेटी है दुनिया की शान है, मीठी अनोखी प्यारी ये उर्दू ज़बान है, फूली फली ज़बान ये वलियों के गोद में। बेशक हज़रत क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से लेकर ज़बान की तरवीज, ज़बान की तरक्की हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह तक, जिन्होंने 105 किताबें लिखी, और आज तक भी औलिया किराम, उलमाए किराम, सालिहीन का इस ज़बान की तरक्की में बड़ा रोल रहा है। फूली फली ज़बान ये वलियों के गोद में, और अब जाने कौन इसका बना बागबान है, रब जाने कौन इसका बना बागबान है। अब अलमिया देखिए, अपनों के लाख जुल्म व सितम इस ज़बान पर, अपनों के लाख जुल्म व सितम इस ज़बान पर, उर्दू ज़बान का मेरा खुदा पासबान है, उर्दू ज़बान का मेरा खुदा पासबान है। आया हज़रत शेर आपके लिए बिलखुसूस, कायम रहेगी हश्र तलक मेरी ये ज़बान, कायम रहेगी हश्र तलक मेरी ये ज़बान, मेरी ज़बान पे मेरा खुदा मेहरबान है, मेरी ज़बान पे मेरा खुदा मेहरबान है। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। इख्तिताम पज़ीर अब मैं हमारे मेहमान शायर हैं मोहतरम मकाम जनाब डॉक्टर शौकत अली शाहिद साहब, जो सिराज से तशरीफ़ लाए हैं। आपकी उर्दू के लिए सर्विस है, खिदमत है कि आप अपने शागिर्दों का एक बड़ा ज़ुमरा बनाए हुए हैं, हर महीना तलही मुशायरा आप करवाते आ रहे हैं। हम इनके मुशायरों को जाने के बाद ही, इसके पहले यह होता था कि हम शोराए किराम को बुलाते थे, उनको मकदूर जहाँ तक हो सके उनको नजराने दिया करते थे, लेकिन आपने उस रिवायत को तोड़ डाला और इन्होंने ये सबक सिखाया कि ज़बान को बचाने के लिए हर शायर जो भी आएगा उसको बस का आने जाने का चार्ज भी नहीं दिया जाएगा, उसको अपनी सरफ़ ख़ास से आना पड़ेगा, कलाम सुनाना पड़ेगा ताकि ये ज़बान बाकी रहे। तो हम आप ही के मेहमान नवाजी और आपकी मेहमान नवाजी का बड़ा मेयारी अंदाज़ रहा अल्हम्दुलिल्लाह। आप हम जब गए थे तो आपने बड़े खुलूस से हमारी मेहमान नवाजी की, और ये जो सफ़र आपने शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह, हम रब कायनात की बारगाह में दुआ वही कि आपकी ये खिदमत कायम रहे, बाकी रहे, जिनकी वजह से हमको भी हौसला मिला। मैं आपसे अदबन मुल्तमिस हूँ कि आप अपना कलाम सुनाएं इस शेर के साथ। ये फलक, ये माहो अंजुम, ये ज़मीन, ये ज़माना, तेरे हुस्न की हिकायत, मेरे इश्क का फसाना, मुझे गम नहीं है इसका कि बदल गया ज़माना, मेरी ज़िंदगी है तुमसे कहीं तुम बदल। मैं तुझे हाजी हुकुम, तुम मुझे हाजी हुकुम।
صدر صاحب من تو حاجی ہم تو افتخار احمد صاحب انور سعودی صاحب ہمارے عادل صاحب اور کریم شاہ صاحب میں آپ تمام کا شکر گزار ہوں کہ مجھ جیسے حقیر انسان کو بڑے لوگوں میں بٹھایا گیا اور اعزاز سے نوازا گیا. بیٹھ کر بولے. آج مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے یہ محفل دیکھ کر، اس لیے کہ میری جوانی میں اخبار میں پڑھتا تھا کولار میں بہت سارے شعراء تھے، بڑے بڑے شعراء تھے، ان کا کلام میں سمجھنے سے قاصر تھا، اس لیے کہ میں مبتدی تھا اس وقت. لیکن بڑے شعراء یہاں تھے، یہاں کا ماحول بھی بہت اچھا تھا. اگر یہ کہوں کہ یہ کولار ادب کا گہوارہ ہے تو کوئی ذائقہ نہیں. بے شک بہت اردو یہاں پھولتی رہی. پتہ نہیں کیا ہوا، کس کی نظر بدل گئی کہ یہاں کے مشاعرے بھی بند ہو گئے اور شعرا بھی کہیں زیادہ چھپتے بھی نہیں تھے. میں افسوس کرتا رہا اور میری یہ بہت برسوں سے خواہش رہی تھی کہ میں کولار میں ایک مشاعرہ پڑھوں. وہ خواہش ہمارے آج پوری کر دی. اور انجمن کے تعلق سے میں اتنا کہوں گا، آگے بھی بڑھیں گے انشاءاللہ. جہاں ادب کے دیے تمام بجھ چکے تھے، تب کچھ چند افراد جیسے یہ لوگ ہیں، ایک نئی شمع روشن کرتی ہے فرد میں سزائے اردو کے نام سے. میں دعا کرتا ہوں کہ اس کی روشنی نہ صرف کولار بلکہ پوری ریاست تک پہنچے، آمین. تاکہ دیکھ کر دوسرے اضلاع میں بھی یہ کام شروع کیا جائے آمین. اور اردو کو عام لوگوں تک پہنچا جائے، تاکہ لوگ جان سکیں کہ اردو کیا ہے، اردو کیوں ضروری ہے. ہمارا ادبی سرمایہ جو ہے، ہمارا مذہبی سرمایہ اردو سے منسلک ہے. اگر اردو مٹ گئی تو ہم لوگوں کو خطبات جو ہے جمعہ کے کانہ میں سننا پڑے گا. اردو ہی نہیں آتی، مولوی صاحب بولے تو کیا سنیں گے ہم؟ کنڑا بھی آتی نہیں. ادھر نہ کرنا آتی نہ اردو آتی. یہ ضروری ہے کہ اردو سیکھے، سکھا. آپ زبان اسکول میں کچھ بھی پڑھا لیجیے، تیلگو، تمل، انگریزی، فارسی. وقت کی کمی کے باوجود یہ خود بات کرنا میں پڑھ رہی ہے، ہمارا پورا قرآن کی تفسیر کرنا میں پڑھ رہی ہے، اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے، خدائی رکاوٹ بھی نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آج تک دنیا میں کسی کی مادری، کسی قوم کی مادری زبان اس کے آنکھوں کے سامنے ختم ہو رہی ہو اور وہ خاموش رہے. اس کی جب ہم واحد مثال بنیں گے ایسا نہ ہو، اس لیے مادری زبان کا تحفظ ہمارے لیے ضروری ہے. ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اندر ہے بھائی، اندر ہے. وین ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ ابھی عادل صاحب نے بتایا کہ آپ نے کھانے کا انتظام کیا اور کوئی اس کا انتظام کیا اور کا. میں آپ لوگوں سے خود گزارش کرتا ہوں آئندہ بھی آپ ساتھ میں چائے پانی کا خرچہ کیوں نہ ہو، لوگوں کو کھلائیں. آپ خود بھی آئیں، آپ کے ساتھ لوگوں کو کھلائیں. انشاءاللہ بہت جلد یہ شہر پہلے کی طرح کے بنانے کا